बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। सबसे पहले गुजारिश है कि मेरा ऑफिशियल चैनल है, इसे सब्सक्राइब भी कीजिए, अगर कंटेंट पसंद आए तो इसे लाइक भी कीजिए और इन वीडियोस को अवामुन नास के फलाह व बहबूद के लिए शेयर भी कीजिए। आज हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने एक तकरीर में तकरीर करते हुए फरमाया कि मैं लॉकडाउन नहीं लगाना चाहता था, लेकिन जो हमारे मुल्क की अशराफिया है उनका ख्याल और ये राय थी कि इसको फ़ौरन हम लॉकडाउन की तरफ जाएं। तो जनाब प्राइम मिनिस्टर साहब, आप प्राइम मिनिस्टर हैं, पंजाब में आपकी हुकूमत है, केपी में आपकी हुकूमत है, तो उसका मतलब है पूरे पाकिस्तान में आपकी हुकूमत है। आप प्राइम मिनिस्टर होने के बावजूद अगर बेबस हैं तो क्या फिर आप प्राइम मिनिस्टर होने की हैसियत से चने बेच रहे हैं? कि आपकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ लॉकडाउन लग गया, 24 करोड़ आवाम के घर जो हैं वो जेलों में तब्दील हो गए, गरीब का चूल्हा ठंडा हो गया और रोड रस्ते शहर बाज़ार सुनसान हो गए, जहाज़ ग्राउंड हो गए, पेट्रोल पंप्स पे उजाड़ हो गई। क्या नहीं हो गया? क्या आपको ऐसा नहीं लगता कि इट इज़ अ ग्रेटेस्ट ब्लॉट ऑन योर पॉलिटिकल कैरियर कि दुनिया पाकिस्तान की तारीख का सबसे गंदा और अपनी नौयत का अजीबो गरीब जो लॉकडाउन है वो आपकी हुकूमत में लगा और इट वाज एट दी अंडर योर नोज एज वेल। और आप कहते हैं कि इसमें जो मुल्क की अशराफिया है उसका किरदार है, रोल है। आज वो अफजल चंद साहब जो आपके तर्जुमान हैं, उन्होंने एक्सप्रेस पे कमेंट्स कर प्रोग्राम में लाइव ये कहा है कि प्राइम मिनिस्टर लॉकडाउन में नहीं जाना चाहते थे, वो सॉफ्ट लॉकडाउन चाहते थे जिसमें सिर्फ शादी हाल और इस तरह की चीज़ें बंद की जाती, जहाँ पे इज्तिमाआत ज़्यादा होते हैं, लोगों का इंटरेक्शन ज़्यादा होता है। तो आपको क्या मालूम है? इसका मतलब है कोई ऐसी ताकत है जो आपसे वो फैसले करवा लेती है जो आप नहीं करना चाहते। क्या आप ये कहना चाहते हैं कि आपको ये मालूम नहीं है कि ये पैंडेमिक एक फ्रॉड है? क्या आपको ये मालूम नहीं है कि इस्लाम वबा के तस्वुर को ही नहीं मानता है? क्या आपको ये मालूम नहीं है कि शरई तौर पे लॉकडाउन को किसी सूरत में नहीं मानता है? क्या आपको मालूम है कि किसी भी नबी के इन तक इस दुनिया से पर्दा करने के मौके पे भी दुनिया में लॉकडाउन नहीं हुआ है? तो ये कितना कौन सा बड़ा सानिया हो गया है जिसकी वजह से लॉकडाउन जो है आपने फॉलो किया अमेरिका की वजह से, अमेरिका को देखते हुए, चाइना को देखते हुए। क्या ये आपको ज़ेब देता था कि आप पाकिस्तान की 24 करोड़ मासूम, इनोसेंट और बेबस आवाम को लॉकडाउन में ले जाते? और अभी तक लेके गए हुए हैं आप। क्या आपको मालूम नहीं है कि पीसीआर टेस्ट की कोई हकीकत नहीं है? क्या आपको मालूम नहीं है कि ये जो हम क्वारंटाइन कर रहे हैं लोगों को, इससे कोई इलाज नहीं हो रहा? क्या आपने उस मुजंक में जो एक काउंसलर है जो इस वक्त क्वारंटाइन में पिछले 6 दिन से और भूखा प्यासा और बगैर दवाइयों के वहाँ पे बैठा हुआ है, क्या आपने उसकी शक्ल नहीं देखी जिसको शुगर भी है और दिल का मरीज़ भी है और उसको कोई मिलने वाला भी नहीं है, उसके पास पानी भी नहीं है पीने के लिए? अगर आपको ये सब कुछ मालूम नहीं है तो फिर आप प्राइम मिनिस्टर क्यों हैं अभी तक? जब आपको ये सब जिम्मेदारियां पूरी नहीं कर सकते तो आपने इलेक्शन क्यों लड़ा था? आपने एक नए पाकिस्तान का तस्वुर क्यों पेश किया था? आपने नया पाकिस्तान का नाम क्यों लिया था? आपको ये मालूम नहीं है कि ये एक पैंडेमिक फ्रॉड है? पैंडेमिक होता ही नहीं है। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया सफ़र में कोई वफ़ात व बलियात नहीं होती। उसी हदीस में आपने फरमाया कि वबा भी नहीं होती। ये उलमा कराम अपने पास से पता नहीं कहाँ से ला के लॉकडाउन के दिफा में और वबाओं के दिफा में हदीस पेश कर रहे हैं। ये सब फ्रॉड, झूठ है, बकवास है। इसका इनको जवाब देना पड़ेगा क़यामत वाले दिन और तारीख के सामने भी जवाब देना पड़ेगा। तारीख लिहाज नहीं करती है इंसान का। जब तारीख लिखने वाला तारीख लिखता है तो जो वाक़यात हुए होते हैं उनको उसी अंदाज में उसको जूँ का तू लिखना पड़ता है। क्या आपको मालूम नहीं है कि दुनिया में 21 से ज़्यादा ममालिक ऐसे हैं जो लॉकडाउन में नहीं गए? क्या आपको मालूम नहीं है कि स्वीडन लॉकडाउन में नहीं गया? क्या आपको मालूम नहीं है कि ताइवान लॉकडाउन में नहीं गया? कितनी सारी दुनिया लॉकडाउन में नहीं गई और वहां पे सब डेथ टोल भी सबसे ज़्यादा कम है। आपके पास ऐसा कौन सा लॉजिक था, आपके पास ऐसी कौन सी दलील और ऐसी कौन सी एक्सपर्टी थी कि आपने एकदम से लॉकडाउन जो है इन्फोर्स कर दिया? और आप इस बात से अब डर रहे हैं कि इसको उठाएं कैसे?
آپ جتنا آپ کو وائرسز کے بارے میں کچھ نہیں پتا، اتنا ہی آپ کے ڈاکٹر ظفر مرزا کو بھی کچھ نہیں پتا، جس کو آپ نے اتنے بڑے عہدے پہ بٹھایا ہوا ہے۔ اتنی بڑی اذیت میں سے آپ قوم کو گزار رہے ہیں، دنیا کو ڈس ایسوسیٹ کر دیا ہے آپ نے اپنی پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہماری پولیس، جو ہمارے ہی ملک کے لوگ ہیں، ہمارے اسی ملک کے شہری ہیں، وہ مسجدوں کے سامنے کھڑے ہیں اور لوگوں کو مسجدوں کے اندر جانے نہیں دے رہے۔ ایک ایس پی جب یہ اعلان کرتا ہے کہ مجھے یہ آرڈر کیا گیا ہے کہ جمعے کے اجتماعات میں آپ شریک نہیں ہو سکتے، ہم آپ کو جمعے کے اجتماعات میں نہیں اکٹھے ہونا دیں گے، تو وہ رو رہا ہوتا ہے اور اس کے منہ سے وہ جملہ ادا نہیں ہو رہا ہوتا۔ یہ وہ پاکستان جو ہم نے اسلام کے نام پہ لیا تھا، ہم اس قدر اس وائرس سے اس قدر زیادہ خوفناک ہے جس کا لفظی مطلب ہمیں معلوم نہیں ہے، جو انسان سے 50 لاکھ گنا چھوٹا ہوتا ہے، ہمیں نظر نہیں آتا، اور ہم پھر بھی سینیٹائزر کی دعوت دے رہے ہیں آپ لوگوں کو۔ اس کے باوجود آپ لوگوں کو یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ڈس ایسوسیٹ ہو جائیں آپس میں۔ آپ کو معلوم ہے کہ یہ لاک ڈاؤن شیطان کے پجاریوں کا ایک ٹول ہے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہ بل گیٹس جو ہے یہ دنیا کی خبیث ترین روحوں میں سے ایک ہے۔ کیا آپ کو معلوم نہیں ہے کہ اینتھنی اسٹیفن فاؤچی جو ہے وہ کس قدر کرپٹ آدمی ہے، جس نے پوری دنیا میں اس وقت کسی بھی طریقے سے ایک ماڈل پیش کر کے انفورس کر دیا ہے اس لاک ڈاؤن کو، اور آپ اس کا اعلی کار بن گئے ہیں؟ کیا ہے آپ کے اندر اپنی ذاتی ول؟ آپ کی اپنی ذاتی سمجھ اور وزڈم کہاں ہے پھر آپ کے اندر؟ یہ تو آپ ایسی ہی بات کر رہے ہیں کہ اشرافیہ کی وجہ سے یہ لاک ڈاؤن لگ گیا، جیسے آپ انڈیا کے خلاف میچ کھیل رہے ہیں اور آپ کرکٹ کی ٹیم کے کپتان ہوں اور آپ کہیں کہ وہ میری مرضی کے خلاف جو ہے ہماری ٹیم جو ہے ہار گئی ہے۔ وہ آپ کی مرضی کے خلاف کیسے یار کھیل سکتی ہے اور ہار سکتی ہے؟ آپ کیپٹن ہیں، یو آر کیپٹن آف دی شپ ایٹ دیٹ مومنٹ۔ تو یہ کوئی آپ کی سادگی اور سچائی نہیں ہے جو آپ بیان کر رہے ہیں۔ یا تو آپ کھڑے ہو جائیں، سٹینڈ لیتے آپ اس کے اوپر، آپ ہیرو بن جاتے۔ آپ کو معلوم ہے کہ اس وقت پوری کی پوری 8 ارب کی آبادی بحران کی حالت میں، اور کوئی قیادت نہیں ہے ان کے پاس۔ اگر آپ کھڑے ہو جاتے، سٹینڈ لیتے اور کہتے کہ کچھ بھی نہیں ہوتا، وبا کو ہمارا دین مانتا ہی نہیں ہے، متعدی مرض ہی نہیں ہوتا۔ کہ آپ کو حدیث معلوم نہیں ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے آ کے عرض کی، حضور ہمارے کسی ایک اونٹ کو جب خارش لگ جاتی ہے اور وہ دوسرے اونٹ کے پاس جب بیٹھتا ہے تو اس کو بھی خارش لگ جاتی ہے، تو کیا یہ متعدی مرض نہیں ہے اور اس کو دور رکھنا چاہیے اس سے؟ آپ نے فرمایا نہیں۔ آپ نے فرمایا دوسرے اونٹ کو تو پہلے اونٹ سے خارش لگ گئی، پہلے اونٹ کو کس سے لگی؟ تو یہ جو بیماری اللہ کی طرف سے آنی ہوتی ہے اور جانی ہوتی ہے، اس میں کوئی وبا نہیں ہوتی، کوئی اسلام اس کو نہیں مانتا مسٹر پرائم منسٹر کہ مرض کنٹیجیس ہوتا ہے یا انفیکشیس ہوتا ہے۔ متعدی مرض کا تصور اسلام تسلیم نہیں کرتا ہے۔ ابھی بھی زیادہ وقت نہیں گزرا ہے، آپ قوم سے معافی بھی مانگیے اور ان تمام لوگوں کو کٹہرے میں لے کے آئیے جو پاکستان کی غربت میں اضافہ کرنے کا باعث بن گئے ہیں اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے۔ ان لوگوں کو سامنے لے کے آئیے۔ ایک طرف تو آپ کی یہ خوف کا یہ عالم ہے کہ آپ نے اشرافیہ کے خوف سے لاک ڈاؤن انفورس کر دیا پاکستان پہ، اور ایک طرف اسرائیل کے ان مریضوں کو دیکھیں کہ جن کو اس وقت کووڈ-19 انفیکٹڈ ہیں وہ لوگ بظاہر، اور جب ان کے پاس سے اسرائیل میں، اور جب ان کے پاس سے فلسطینی مسلمانوں کی گاڑیاں گزرتی ہیں تو ان کے اوپر بڑے بڑے تھوک پھینکتے ہیں تاکہ کسی طریقے سے یہ وائرس ٹرانسفر ہو جائے، مسلمانوں کو بھی لگ جائے۔ کیا رول ہے آپ کا؟ کیا آپ سمجھ سکتے ہیں کہ آپ کا کوئی رول ہے؟ نہیں نظر آ رہا آپ کا کوئی رول، کوئی لیڈرشپ نہیں ہے آپ کے اندر۔ آپ سمجھ ہی نہیں سکے کہ ویکسین کیا ہوتی ہے، آپ کو سمجھ نہیں آئی ہرڈ امیونٹی کیا ہوتی ہے، آپ کو سمجھ نہیں آئی انیٹ امیونٹی کیا ہوتی ہے، آپ کو اس بات کی سمجھ ہی نہیں آئی کہ اڈیپٹیو امیونٹی کیا ہوتی ہے۔ تو جب آپ کو یہ ساری کھیل کی سمجھ، یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کو سمجھ نہ ہو۔ یہ اتنی بڑی کانسپریسی جو مسلمانوں کے اور انسانوں کے خلاف ہو رہی ہے RFID چپس لگانے کے حوالے سے، 5G کے حوالے سے، آپ اس سے بے خبر ہیں، ایسا تو نہیں ہو سکتا نا، آپ اتنے بھی بھولے نہیں ہیں۔ تو پھر آپ پلیز ایک دم سے بالکل کوئی انوسنٹ گوٹ نہ بن جائیے کیجئے کہ یہ سب ان ظالموں نے لگایا اور میں نے کچھ نہیں کیا۔ میری نظر میں آپ بھی اتنے ہی مجرم ہیں جتنے مجرم آپ اشرافیہ کو سمجھ رہے ہیں۔ وما علینا الا البلاغ۔